अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हमारे चैनल हसन वॉइस पर एक बार फिर से खुश आमदीद। उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। मैं ऐसे ही एक दिन टिकटॉक चला रहा था, ऑनलाइन वर्क की वीडियो सामने आई। मैंने वर्क के लिए अप्लाई कर दिया। 2 दिन बाद मुझे व्हाट्सएप पर मैसेज आया, हेलो सर, आपने वर्क के लिए फॉर्म फिल किया था, वर्क के बारे में गाइड करूँगी। जब वो बोलती थी मुझे बहुत अच्छी लगती थी। उसकी आवाज़ में सुकून सा था। मैंने कहा, आप कहाँ से हैं? कहती, मैं फैसलाबाद से हूँ। इसने भी मुझसे पूछा, आप कहाँ से आया है? मैंने कहा, मैं लाहौर से हूँ। मैंने कहा, आप मुझे बहुत अच्छी लगती हैं, क्या मुझसे फ्रेंडशिप करेंगी? कहती, मैं नहीं कर सकती, सॉरी। कहती, आपने वर्क करना है कि नहीं? मैंने कहा, मुझे नहीं करना वर्क। मैंने इतना कहा कि नमाज़ पढ़ने चला गया। नमाज़ पढ़ कर आया तो इसका मैसेज आए हुए थे। फिर पूछ रही हो वर्क करना है कि नहीं? मैंने कहा, आपको पहले भी कहा है कि नहीं करना, मुझे आपसे फ्रेंडशिप करनी है। मैंने बहुत कहा कि आप मुझे बहुत अच्छी लगती हैं। पहले तो मान नहीं रही थी, मैं ऐसे रोज़ मैसेज करता, लेकिन वो थोड़ी बहुत बात करती थी। मैं मसरूफ़ होती हूँ सारा दिन। मैंने इसे मैसेज करना छोड़ दिया। 2-3 दिन गुजरने के बाद इसका मैसेज आया, अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है, कैसे हो? मैंने कहा, अल्लाह का करम, आप सुनाओ। कहती, 2-3 दिन हो गए हैं, आपने मैसेज नहीं किया। मैंने कहा, आप मसरूफ़ होती हैं इसलिए नहीं किया। हम दोनों रोज़ बात करने लगे। एक दिन मैंने कहा, यार अपनी तस्वीर तो भेजो। इसकी डीपी लगी हुई थी लेकिन हाफ फेस की। कहती, मैं नहीं भेज सकती तस्वीर। कहती, मुझे आप पर यकीन नहीं। मैंने कहा, यार मेरा यकीन करो, ज़िंदगी का सबसे मुश्किल काम किसी को यकीन दिलाना है। कहती, भेज देती हूँ लेकिन कसम उठाओ कि तुम तस्वीर देखकर डिलीट कर दोगे। मैंने कहा, आपकी कसम देखकर डिलीट कर दूंगा। इसको देखने के बाद इससे प्यार और भी ज़्यादा हो गया। हमें ऐसे ही बात करते करते 1 साल हो गया। हम दोनों एक दूसरे के बिना नहीं रहते थे। हम एक दूसरे से बात करते करते काफ़ी अरसा हो गया था। कभी भी हम लाइव नहीं मिले थे। एक दिन इसने कहा, मुझे मिलने आओ, मैं दुबई होता था। मैंने कहा, यार मेरी अभी मजबूरी है, अभी मेरी छुट्टी नहीं आई। मैंने कहा, जब भी पाकिस्तान आऊँगा सबसे पहले अपनी जान से मिलने आऊँगा फैसलाबाद। कहती, मुझे नहीं पता, कुछ भी करो मुझे मिलने आओ, मेरा दिल अभी करता था मिलने को। मैंने अपने अरबाब से बात की छुट्टी के लिए। मुझे पाकिस्तान जाना है कुछ दिन के लिए। अरबाब ने मुझे 15 दिन की छुट्टी दे दी। मैंने सामान पैक किया और पाकिस्तान चला गया। मैंने घर किसी को नहीं बताया था कि मैं पाकिस्तान आ रहा हूँ। मैंने एयरपोर्ट से टैक्सी करवाई, घर चला गया। घर गया, मेरी वालिदा मुझे देखकर हैरान हो गई। वालिदा कहती, बेटा बताया भी नहीं, मैं पाकिस्तान वापस आ रहा हूँ। मैंने कहा, माँ जी वैसे ही दिल कर रहा था तो मैं आ गया। मैंने इसे कॉल की कि मैं पाकिस्तान आ गया हूँ। वो ये बात सुनकर बहुत खुश हो गई। मैं इसे मिलने फैसलाबाद चला गया। पहुंचकर कॉल की से कहती, इंतज़ार करे, मैं आती हूँ। पास में एक रेस्टोरेंट था। मैंने कहा, इधर आ जाओ। जब इसने मुझे देखा, देखकर बहुत खुश हुई। हमारी पहली मुलाकात थी। हमने रेस्टोरेंट से खाना खाया, खाना वगैरह खाकर बहुत सी बातें की। मेरे गले लग के रोने लग गई। मैंने कहा, क्यों रो रही हो? कहती, मुझे कभी भी ना छोड़ना, मैं आपसे बहुत प्यार करती हूँ, लव यू जान। मैंने कहा, पक्का अपनी जान के साथ रहूँगा हमेशा। रात 11 बज गए थे। मैंने कहा, यार चलता हूँ अब। कहती, मुझे भी साथ ले जाओ। मैंने कहा, वो भी एक दिन ज़रूर आएगा इंशाल्लाह। मैंने इसे घर के पास ड्रॉप किया और मैं वापस लाहौर आ गया। घर पहुंचा, माँ जी मेरे साथ नाराज़ हो गई। कहती, कहाँ गए हुए थे सुबह से? मैंने कहा, फैसलाबाद गया था कुछ काम से। इसे कॉल कि इसका नंबर बन जा रहा था। मैं एकदम परेशान सा हो गया, बहुत कॉल्स की लेकिन नंबर बन जा रहा था। दोनों नंबर। रात के 2 बजे का टाइम था। मैं छत पर लेटा हुआ था। मैं कभी भी किसी के लिए नहीं रोया, लेकिन इसके प्यार ने रुला दिया। 4 बजे मुझे एक अननोन नंबर से कॉल आई। मैंने कहा, हेलो। आगे से कोई नहीं बोल रहा था। 2 मिनट फिर कॉल आई। इस बार वो बोली, जान। मैं इसकी आवाज़ सुनकर बहुत सुकून सा हुआ। मैंने कहा, क्या बात है, नंबर बंद जा रहे हैं? कहती, घर वालों ने फ़ोन ले लिया मुझसे, ये मैं अपनी भाभी के नंबर से कॉल कर रही हूँ। कहती, जब आपने मुझे डराव किया मैं घर आई, मुझे बाबा ने पूछा कहाँ गई थी। मैंने बता दिया, दोस्त के घर गई थी।
بابا کہتے تم جھوٹ بول رہی ہو، تم کسی سے بات کرتی ہو۔ میں نے کہا نہیں بابا، بابا نے مجھ سے فون لے لیا تھا، کہتے اب تم گھر سے باہر بھی نہیں جاؤ گی۔ میں نے کہا یار تم پریشان مت ہو، میں ہوں نا، کہتی مجھے جان یہاں سے لے جاؤ۔ میں نے کہا چلو ٹھیک ہے، میں صبح آتا ہوں فیصل آباد۔ صبح ہوتے ہی میں فیصل آباد چلا گیا۔ پہنچ کر کال کی اس کا نمبر بن جا رہا تھا، ساتھ میں میرے ایک دوست بھی تھا، بہت کالز کی کوئی رابطہ نہیں ہو رہا تھا۔ دن سے رات کے 8 بج گئے۔ دوست نے کہا مجھے بھوک لگی ہے، کچھ کھا لیتے ہیں۔ میں نے کہا میرا دل نہیں کر رہا تو کھا لے۔ کہتا ہے میں بھی نہیں کھاؤں گا۔ پھر میرا جگری دوست، میں نے کہا چل اس کے گھر چلتے ہیں، جو ہوگا میں دیکھ لوں گا۔ ہم گھر چلے گئے، اس کے جا کے دروازہ کھٹکھٹایا، دوست کے پاس گن بھی تھی۔ آگے سے اس کی والدہ آئی، کہتی کون ہو؟ میں نے سیدھا بول دیا آپ کی بیٹی سے پیار کرتا ہوں، اسے لینے آیا ہوں۔ اس کی والدہ یہ بات سن کر بھی ہوش ہو گئی۔ اتنی ہی دیر میں اس کا بھائی آ گیا، کہتا کون ہو؟ میں نے کہا جو بھی ہو، آپ چپ چاپ ہو کر سائڈ پر ہو جاؤ۔ ہم دونوں میں بحث شروع ہو گئی۔ اتنی ہی دیر میں ان کے سب کے گلی والے اکٹھے ہو گئے، شور کی آواز سن کر وہ بھی آ گئی، مجھے دیکھ کر رونے لگ گئی۔ اپنے بھائی کو کہتی میں اس سے پیار کرتی ہوں۔ اس کے بھائی نے اس کو تھپڑ مارا اور اسے اندر بھیج دیا۔ اس کے بھائی سے میری لڑائی شروع ہو گئی، تو میں نے اسے تھپڑ کیوں مارا؟ اس کے بھائی نے پولیس کو فون ملایا، پولیس آ کے اس نے ساری بات بتائی، وہ مجھے پولیس اسٹیشن لے گئے۔ میں نے اس کے بھائی کو کہا تیری بہن کو لے کر ہی جاؤں گا۔ پولیس اسٹیشن لے گئے، جہاں جیل میں بند کر دیا۔ ساتھ دوست بھی تھا۔ دوست کہتا اس کے پیچھے کیوں پاگل ہو گیا ہے؟ میں نے کہا پاگل پیار کرتا ہوں۔ پولیس والے کو میں نے کہا مجھے جانے دیں، آگے سے بدتمیزی کرنے لگا۔ میں نے کہا تو مجھے جانتا نہیں ہے، ان کا بڑا آفیسر آیا، مجھے دیکھ کر کہتا ادھر میرا لنگوٹیا یار تھا، اس لیے مجھے جلدی سے باہر نکلنا، ہم بہت دیر ایک دوسرے سے ملے تھے۔ کہتا خیر ہے، کیوں ادھر آیا ہے؟ میں نے اسے ساری بات بتائی۔ کہتا تو ٹینشن نہیں لے، میں ہوں نا۔ اس نے لڑکی کے گھر والوں کو بلایا، ان کے گھر سے اس کا بھائی اور اس کی والدہ آئی۔ میں نے اس کی والدہ کو کہا میں آپ کی بیٹی کو بہت پیار کرتا ہوں، شادی کرنی ہے مجھے۔ اس کی والدہ رونے لگی، کہتی میری ایک ہی بیٹی ہے، ان کے ابو کبھی نہیں مانیں گے۔ میں نے کہا ماں جی بہت پیار کرتا ہوں تو شادی بھی اسی سے ہی کروں گا، کچھ بھی ہو جائے۔ کہتی بیٹا میں ان کے ابو سے گھر جا کر بات کروں گی۔ میں یہ بات سن کر بہت خوش ہوا۔ میں نے کہا آپ کی بیٹی کو ہمیشہ خوش رہوں گا، کبھی بھی کسی بھی چیز کی پریشانی نہیں آنے دوں گا۔ کہتی بیٹا مجھے ٹائم دو تھوڑا سا، میں بات کرتی ہوں گھر جا کر۔ میں نے کہا چلے ماں جی چلتا ہوں۔ پھر میں واپس لاہور آ گیا۔ بہت خوشی ہوئی مجھے، میں گھر جا کر ماں جی کو بتایا مجھے ایک لڑکی پسند ہے، شادی کرنی ہے مجھے اس سے۔ میری ماں جی نے مجھے کبھی کسی چیز سے نہیں کی تھی۔ کہتی یہ بتا لڑکی کون ہے، کہاں سے ہے؟ میں نے ماں جی سے ساری بات شیئر کی۔ ماں جی کہتی بیٹا تو خوش ہے، تیری خوشی میں میری خوشی ہے۔ تیرے بابا آئیں گے، ان سے بات کرتی ہوں، بابا تھوڑے سخت ہیں۔ مجھے تھوڑی ٹینشن ہونے لگی۔ رات کو بابا کام سے واپس آئے، میں نے بابا کو خود بتا دیا بابا مجھے ایک لڑکی پسند ہے، مجھے شادی کرنی ہے۔ بابا کہتے کوئی جلدی شادی کا کروں گا تیری؟ میں نے کہا بابا مجھے باہر جانے سے پہلے شادی کرنی ہے۔ بابا کہتے لڑکی تجھے پسند کرتی ہے؟ میں نے کہا جی، اس لیے تو آپ کو پاپا ماما دونوں رشتے کے لیے مان گئے، کیونکہ مجھے سے بہت پیار کرتے ہیں۔ لو یو ماں جی، لو یو بابا جی۔ صبح ہوتے ہی مجھے میری جان کی کال آئی، کہتی بابا رشتے کے لیے مان گئے۔ مجھے یہ بات سن کر آنسو آ گئے۔ میں نے کہا ماما بابا کو رشتے کے لیے لے کر آ رہا ہوں۔ ہم 2 دن بعد فیصل آباد چلے گئے۔ ان کے گھر پہنچے، دروازہ کھٹکھٹایا، آگے سے میری جان ہی آئی، مجھے دیکھ کر میرے گلے لگ گئی۔ میں نے کہا چھوڑو پیچھے، ماما بابا دونوں ساتھ ہیں۔ ہم اندر گئے، اس کی والدہ اور پاپا آئے، کہتے بیٹھو۔ ماما نے رشتے کے لیے بات کی، کہتی ہے ہاں جی رشتہ پکا، میرے سامنے ہی آگے بیٹھے گی۔ شادی کی ڈیٹ فکس ہوئی، 2 ماہ کا ٹائم دیا، اور 2 ماہ گزرنے کے بعد ہم دونوں کی شادی ہو گئی۔ ہم دونوں بہت خوش ہیں۔ اب پیار سچا ہو مل ہی جاتا ہے، خدا را جن کے بھی پیار ادھورے ہیں، اللہ کرے ان سب کو ان کا پیار مل جائے۔ ہماری آج کی کہانی کیسی لگی کمنٹ میں لازمی بتائیں۔ مزید اچھی سٹوریز کے لیے ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کر دیں۔